नाजरीन, अपनी नशरियात को हम आगे बढ़ाते हैं और अब वक्त हुआ है कि हम अपने प्यारे भाई इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से बात करें। ऑल द वे जेलम से हमें लाइव ज्वाइन करते हैं। आप एक रिलीजियस स्कॉलर हैं और रिसर्चर हैं। अस्सलाम वालेकुम अली भाई। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अली भाई, इससे पहले कि मैं आज के मौजू की तरफ बढ़ूं, मैं चाहूंगा आप कुछ कहना चाहते हैं आज के हालात जो पूरी दुनिया के चल रहे हैं, स्पेशली पाकिस्तान में, ईरान में, आप कुछ कहना चाहेंगे इस हवाले से? जी, सबसे पहले तो हम ताज़ियत करेंगे ईरानी अवाम के साथ भी, और खुसूसन अहले तशय्युअ के जो मकतब से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं। ज़ाहिर है उनके लिए बहुत बड़ी पर्सनैलिटी थी आयतुल्लाह अली ख़ामनेई साहब रहिमहुल्लाह ताला। वो शहीद हुए और बेदर्दी के साथ इसराइल ने अमेरिका के साथ मिलकर ये एक्टिविटी परफॉर्म की। हम इसे अपने प्लेटफॉर्म से कंडेम करते हैं और हमारी हमदर्दियां जो है वो ईरान के अवाम के साथ, अहले तशय्युअ मकतब के साथ है। कि दुनिया में दो ही बड़े मस्जिद इनके थे, एक तो है अभी सिस्तानी साहब आयतुल्लाह सिस्तानी इराक के अंदर, और ईरान में ख़ामनेई साहब। अब उनकी जगह उनके सक्सेसर आ चुके हैं इसमें। लेकिन मैं अहले तशय्युअ मकतब से हाथ जोड़कर अर्ज करूंगा, उनके उलमा से, इंतहाई नॉन वायलेंट उनका ऑलरेडी एटीट्यूड रहा है पाकिस्तान में। उनके ऊपर काफी दफा यहाँ पे जुल्म सितम किया गया दूसरे नॉन स्टेट एक्टर्स की तरफ से, लेकिन उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से इसको रिस्पॉन्स किया। तो ये भी जो कराची में कल शहादतें हुई हैं, मैं नहीं समझता कि इस तरह की एक्टिविटी होनी चाहिए थी कि एहतजाज को इस लेवल पर ले जाया जाता कि इस किस्म की एक्टिविटी परफॉर्म होती। अब मुस्तकबिल में भी ख्याल रखें कि जो प्रोटेस्ट है उसको वायलेंट ना होने दें और कोई कानून को तोड़ने वाला मामला ना करें, क्योंकि कानून तोड़ेंगे तो फिर कानून हरकत में आता है और फिर वो ये नहीं देखता कि ये बंदा मजलूम है या जालिम है। तो इस एतबार से जरूर मैं रिक्वेस्ट करूंगा। ऑलरेडी ऑन बोर्ड है हर इलाके में अहले तशय्युअ के बड़े उलमा को डीसीज और डीपीओज बुला के मीटिंग्स कर रहे हैं। हमारे जेलम शहर में भी मीटिंग हुई, तो वो माशाल्लाह पहले भी उनका एटीट्यूड अच्छा है, लेकिन इसमें कराची के वाक़े के बाद और कई एक जगह पे वाकयात हुए। ऑलमोस्ट 30 के करीब लोग शहीद हुए हैं पाकिस्तान में, जो फिगर दे रहे हैं अहले तशय्युअ उलमा। तो उनको चाहिए कि अपने अवाम को ये चीज समझाएं कि अपने मुल्क के अंदर हम इस किस्म की आग ना लगाएं, क्योंकि दुश्मन तो यही चाहता है कि सुन्नी शिया फसाद शुरू करवाएं। और देख लें इसी वजह से जो अमेरिकन अड्डे हैं, अगरचे वो हमारे मुसलमान मुल्कों के अंदर है, लेकिन इन प्रिंसिपल वो अमेरिका के अंडर आते हैं। वहां पे अगर कोई मिसाइल गिरता है तो वो किसी मुसलमान मुल्क की बाउंड्री को क्रॉस करना नहीं। इसके बावजूद उन्होंने उन मिसाइल्स को उस तरह इंटरसेप्ट नहीं किया ताकि एक सुन्नी शिया कन्फ्लिक्ट जो है उसको उभारा जाए। तो इस किस्म की आग पाकिस्तान में नहीं आनी चाहिए। बहुत बहुत अच्छा पैगाम दिया अली भाई। मैं अगले सवाल की तरफ बढ़ने से पहले बोल न्यूज के नाजरीन को भी खुशामदीद कहना चाहता हूं। आप भी हमारी नशरियात देख सकते हैं। अली भाई, आज का जो हमारा मौजू है वो है याजूज माजूज। इनके हवाले से इनका कुरान में किन किन जगह मुकामात पर जिक्र आया है और इस वाक़े से हमें क्या पैगाम मिलता है? याजूज और माजूज दो आप समझ ले नस्लें हैं सैयदना नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से। नूह अलैहिस्सलाम के 3 डोमिनेंट बेटे थे। सबसे बड़े जो थे वो साम थे। सेमेटिक वो लोग हैं जो बनी इसराइल और बनु इस्माइल है। खुद नबी इस्लाम भी जो है वो साम की औलाद में से हैं। हम जो एशिया के लोग हैं ये भी साम की औलाद में से हैं। दूसरे उनके जो बेटे हैं वो हाम है। हाम ये अफ्रीकन जितने हैं ये हाम की औलाद है। और तीसरा जो बेटा था याफिस, उसकी औलाद ये गोरे यूरोप के लोग और चाइनीज है। और उन्हीं की औलाद में याजूज और माजूज दो बड़ी पर्सनैलिटीज और उनके जरिए 2 नस्लें चली। गॉग मैगॉग इनको इंग्लिश में कहते हैं। कुरान पाक में इसका जिक्र सूरह अल अंबिया के अंदर मौजूद है। कुर्ब क़यामत की निशानियों में से कि याजूज और माजूज खोले जाएंगे और वो हर बुलंदी से नीचे उतरते होंगे। और सूरतुल कहफ में भी जिक्र मौजूद है कि जब याजूज माजूज ने तारीख में एक दफा तबाही मचाई थी तो जुल्करनैन बादशाह ने उनके फितने को रोकने के लिए 50 मील थी चौड़ाई के एतबार से वो, ये इसकी टोटल जो चीजें रिपोर्ट हुई है इस एतबार से। की क्या अहमियत है? देखें, जो सही मुस्लिम में 10 निशानियां रिपोर्ट, सूरज का मगरिब से निकलना, याजूज और माजूज
ذکر ہے کہ جب دجال کو عیسیٰ ابن مریم مقام لد پر قتل کریں گے تو اس کے بعد یاجوج اور ماجوج کھل جائیں گے اور وہ جس کھیتی میں جائیں گے اس کو اجاڑ دیں گے، جہاں کہیں پانی کے ذخیرے سے گزریں گے سارا پانی پی جائیں گے۔ اب اس حوالے سے آج کے اس ماڈرن دور میں دو رائے پائی جاتی ہیں۔ جی، ایک رائے ان لوگوں کی ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ابھی تک وہ یاجوج اور ماجوج کھولے نہیں گئے ہیں۔ بالکل۔ دوسرے لوگ ہیں جو کہتے ہیں یاجوج اور ماجوج کھل چکے ہیں اور یافس کی اولاد میں سے گریٹ برٹن نے بہت بڑی امپائر قائم کی اور اس سے بھی پہلے رومن امپائر تھی۔ اگرچہ سیمیٹک جو لوگ تھے ان کی اولاد میں بھی ایک بڑے لیول کے اوپر امپائر قائم ہوئی، بنو امیہ کی اور بنو عباس کی، کیونکہ یہ سیمیٹک ہے۔ اور یافس کی اولاد میں سے جو امپائر قائم ہوئی وہ گریٹ برٹن تھی، اور اس وقت بھی امریکہ کو آپ دیکھ لیں وہ بھی یافس کی اولاد میں آتا ہے، ان کی دنیا کے اوپر بادشاہی ہے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ جی جو قرب قیامت میں یاجوج اور ماجوج کا نکلنا ہے تو اس سے مراد یافس کی وہ والی اولاد ہے جو چائنیز ہے، اور چائنیز ابھی تک تو اپنے آپ کو نیوٹرل رکھے ہوئے ہیں، لیکن قرب قیامت میں یہ بھی نکل آئیں گے۔ یہ وہ اولاد ہے جس کا ذکر صحیح مسلم میں ملتا ہے کہ قرب قیامت میں وہ جہاں سے گزریں گے ہر چیز کو کھا جائیں گے، اور چائنا کے لوگ آپ کو پتا ہے نہ بیٹر چھوڑتے ہیں تو جو لوگ اس تعبیر کو مانتے ہیں تو ان کا موقف یہ ہے کہ یافس کی وہ والی اولاد جو ہے وہ قرب قیامت میں چائنیز کھلیں گے اور پوری دنیا کے اوپر وہ رول کریں گے۔ اچھا علی بھائی، آج اگر ہم سوشل میڈیا پہ جب نظر دوڑاتے ہیں تو ہمیں نا بہت سی اس معاملے کے حوالے سے ویڈیوز ملتی ہیں، بہت سی کہانیاں عوام میں خوف پھیلانے کے حساب سے پھیلائی جاتی ہیں کہ لائک کچھ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ زومبیز، کچھ عجیب عجیب کہانیاں ہیں، اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ نہیں، یہ تو کہانیاں خود سے بنا لی نا انہوں نے۔ میں نے آپ کو بتایا دو ہی تعبیرات موجود ہیں، ان میں سے جو اسٹرانگ تعبیر آج کل کے ماڈرن اسکالر لیتے ہیں، ہمارے استاد غامدی صاحب یا ان سے پہلے ان کے استاد مودودی صاحب، اور مودودی صاحب کے بھی استاد ابوالکلام آزاد، انہوں نے تو باقاعدہ ذوالقرنین بادشاہ کے حوالے سے بھی وہ ٹروتھ ریویل کیا جو پہلے لوگوں کو نہیں پتا تھا۔ یعنی ہمارے پرانے جتنے مفسرین ہیں وہ سکندر اعظم کو ذوالقرنین بادشاہ مانتے تھے، حالانکہ وہ تو کافر تھا۔ جی ہاں، یہ سب سے پہلے امت میں 20ویں صدی کے اندر ابوالکلام آزاد تھے جنہوں نے یہ ٹروتھ ریویل کیا کہ یہ ذوالقرنین بادشاہ جو ہے وہ پرشین امپائر کا بانی تھا اور وہ مواحد تھا، اور وہ بھی انہی دنوں ایک مجسمہ نکلا جس میں 2 قرن تھے، 2 سینگ تھے، ان کی وہ امپائر کی علامت تھے، اور انہوں نے یہ بتایا کہ یہ ذوالقرنین بادشاہ جس کا ذکر پرانے مفسرین کو معلوم نہیں تھا تفصیل کے ساتھ یہ بادشاہ کون سا ہے، تو وہ والا بادشاہ ہے۔ تو وقت کے ساتھ کچھ چیزیں متشابہات سے محکمات میں بدل جاتی ہیں، بہرحال یہ تاریخی چیزیں ہیں اور تاریخ کے اندر 2 رائے پائی جا سکتی ہیں۔ اس وقت بہرحال یہ زومبیز کے حوالے سے جو بات کرتے ہیں وہ زومبیز والا معاملہ نہیں ہے۔ زومبیز تو پاکستان کے اندر اتنے زیادہ ہیں جو مذہب کے نام کے اوپر اور پالیٹکس کے نام کے اوپر زومبیز بنے ہوئے ہیں، ہمیں تو ایک زومبیز سے خطرہ ہے، نہیں صحیح کہہ رہے ہیں۔ زومبیز سے فی الحال کوئی خطرہ نہیں۔ اچھا علی بھائی، آپ کا بہت بہت شکریہ آج کے موضوع پر گفتگو کیا اور آپ نے بہت اچھا پیغام دیا حالات حاضرہ کے حساب سے بھی۔ انشاءاللہ آپ سے پھر بات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اور ناظرین اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے، حاضر ہوتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ اب دیکھتے رہیے رمضان میں بول، آن بول انٹرٹینمنٹ اینڈ بول نیوز۔